ट्राइब्यूनल मुकर्रर हुआ जरगे का, उसने भी सुलह की कोशिश की, नहीं हुआ, तलाक पर नतीजा निकला, तलाक की इजाजत मिली, औरत ने मर्द ने तलाक दे दिया। अब तलाक के बाद या तो इसको दोबारा निकाह करके अपने साथ रखे अगर आपस में इनकी समझ बूझ सीधा हो गई, या उसको अच्छे तरीके से छोड़ दे और उससे कुछ भी ना ले। एक मर्तबा निकाह हो गया, तलाक हो गई। अब अगर मियां बीवी आपस में जोड़े रहे और उन्होंने कहा कि हमने अच्छा नहीं किया कि तलाक दी, तो अब उनको अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़इम्साकुम बिमारूफ, इद्दत के अंदर या इद्दत के बाद दोबारा निकाह करो। इन्होंने दोबारा निकाह किया, ये एक मर्तबा तलाक का अमल गुजर गया और अल्लाह ने फरमाया 2 मर्तबा हो सकता है, यानी इसने तलाक दी फिर आपस में पेशेमान हो गए बगैर किसी हलाला वलाला के। ये हलाला का अमल कोई कुरान में नहीं। पहली तलाक हुई इद्दत के अंदर या इद्दत के बाद, शौहर और मियां बीवी फिर आपस में रजा हो गए, निकाह फिर हो गया, बस एक मर्तबा अमल खत्म हुआ। अब दोबारा चंद साल बाद या चंद अय्याम बाद फिर इनके दरमियान इख्तिलाफात बर्पा हो गए, तो अल्लाह ताला ने फिर वो 3 मराहिल जिक्र किए हैं। फिर मर्द औरत को नसीहत करे, वरना ख्वाबगाह में उससे जुदाई इख्तियार करे, वरना थोड़ा सा उसको मार पीट करे, ना हो गया तो फिर मुसालहती ट्राइब्यूनल हकम सालिसान मुकर्रर करे। अब सालिसान या इनके दरमियान समझौता करे या तलाक का फैसला करे। अब अगर दूसरी मर्तबा भी तलाक का फैसला हो गया और मियां बीवी फिर पशेमान हो गए कि हमने अच्छा नहीं किया कि तलाक लिया या तलाक दिया, तो फिर इनको इजाजत है कि इद्दत के अंदर या इद्दत के बाद दोबारा आपस में निकाह कर लें। अत-तलाक़ मर्रतान का मसला खत्म हो गया, यानी 2 मर्तबा तलाक के बाद भी मर्द औरत आपस में मिल सकते हैं। अब अगर 2 मर्तबा दोबारा निकाह हुआ, अब तीसरी मर्तबा इनकी फिर लड़ाई हो गई, फिर उसके अंदर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर वही 3 मराहिल से गुजरना पड़ेगा। मर्द उसको नसीहत करे, नहीं तो ख्वाबगाह में जुदाई इख्तियार करे, नहीं तो मारे, नहीं तो फिर दूसरा मरहला है आपस में मुसालिहती ट्राइब्यूनल हकमैन और अदालत मुकर्रर करे। वो अगर सुलह करे, सुलह ना हो जाए तो फिर तलाक का फैसला इजाजत दे दे। अब अगर तीसरी मर्तबा भी इसने तलाक दे दी तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तीसरी मर्तबा भी इसने तलाक दे दी तो फिर ये बीवी इस मर्द के लिए कतअन जायज नहीं, बस मसला ही खत्म। अब ये जो फ़इन तल्लक़हा जो आयत नंबर 230 के अंदर है, फ़इन तल्लक़हा, बस अगर उसने इसको तलाक दे दी तो हमारे मुफस्सिरीन हजरात कहते हैं कि यहां मुराद है तीसरी तलाक। फला तहिल्लु लहू, फिर जायज नहीं है इस मर्द के लिए, मिन बादो, इस तीसरे तलाक के बाद, हत्ता, यहां तक, तनकिहा ज़ौजन गैरा, कि निकाह करे वो दूसरे शौहर से। यहां बहस मुसलमानों समझने का है। तो अल्लाह ताला की इस आयत की जरा तफसील समझ लेना। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मुतलक तलाक जो है, जो मैंने बयान किया, पहली मर्तबा तलाक हो गया आपस में निकाह कर सकते हैं, दूसरी मर्तबा फिर तलाक हो गया निकाह कर सकते हैं, लेकिन अगर तीसरी मर्तबा भी इन लोगों ने तमाम मराहिल से गुजर करके तलाक हो गया तो अब निकाह मुमकिन नहीं। लेकिन इसका क्या माना, फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरा। हम कहते हैं कि अब खुला की बात जरा समझ लेना। अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़ला यहिल्लु लकुम अन तअख़ुज़ू मिम्मा आतैतुहुमुन
اب مما آتیتموہن شیئا، میں نے بتایا کہ عطف تفسیری ہے، تصریحٌ بإحسان پر۔ یہ حکم سورۃ النساء 19 میں بھی ہے، قرآن نے کہا وَلَا تَعْضُلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ، ایسا نہ ہو کہ تم عورتوں کو تنگ کرو اور قید رکھو اس بہانے کے لیے کہ تم ان سے جو کچھ دیا ہے وہ لے لو۔ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اللہ فرماتے ہیں دیے ہوئے چیزوں میں کچھ بھی واپس نہیں لوگے۔ لیکن میں نے ایک بات بتائی تھی کہ بعض حالات میں مجبوری ہوتی ہے کہ شوہر نے سب کچھ بیوی کے نام پہ کر دیا ہوتا ہے، یا عورت نے سارا مہر لیا، سارا جائیداد عورت کے نام پہ لکھا ہے، اور شوہر اور بیوی کا نفرت پیدا ہو گیا، تو بامر مجبوری اجازت ہے خلع کی، اس لیے کہ اس صورت میں جب تمام جائیداد اس کے نام ہے، ساری پراپرٹی اس کے نام ہے، اب اگر وہ مفت طلاق دے گا تو یہ تو ملنگ ہو جائے گا۔ اب اللہ تعالیٰ نے فَإِن طَلَّقَهَا جو فرمایا ہے یہ تیسری طلاق نہیں ہے، یہ طلاق خلع ہے۔ یہ فرماتے ہیں فَإِن طَلَّقَهَا، طَلَّقَهَا کا عطف فلا جناح علیہما فی مفتدت بہ پر ہے۔ محققین کہتے ہیں فإن طلقها کا عطف فلا جناح علیہما فی مفتدت بہ پر ہے، اور مفسرین نے الطلاق مرتان پر اس کا عطف کیا ہے، لیکن الطلاق مرتان پر اس کا عطف نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ محققین اس بات کو اس لیے تسلیم نہیں کرتے کہ وہ اس میں دو خامیاں بیان کرتے ہیں۔ ایک تو اس لیے کہ فَإِن طَلَّقَهَا اور الطلاق مرتان کے درمیان فاصلہ بہت زیادہ ہے، تقریباً 3، 4، 5 جملے بیچ میں آئے ہیں، فاصلہ بہت ہے۔ یہ بیچ میں جتنے جملے ہیں ان سب کو جملہ معترضہ قرار دیے جا سکتے ہیں؟ قطعاً نہیں۔ دوسری وجہ، الطلاق مرتان کے بعد وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مما وغیرہ کا عطف جو ہو رہا ہے اس میں مذکر مخاطب کی صیغے ہیں۔ الطلاق مرتان کے بعد وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مما آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا إِلَّا أَن يَخَافَا أَلَّا يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ، اس کے اندر یہ سارے کے سارے صیغے مذکر مخاطب کی صیغے ہیں۔ لَكُمْ ان تأخذوا آتیتموہن، اور عورتوں کے لیے مؤنث غائب کی صیغے آئے ہیں، ہن ایسے صیغے آئے ہیں۔ اگر فَإِن طَلَّقَهَا کا عطف الطلاق مرتان پر ہوتا تو ضمیریں مذکر مخاطب کے ہوتے، پھر ایسا ہوتا فَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ فلا يحللن لكم من بعد حتى ينكحن ازواجا غيركم، ایسا ہوتا۔ فإن طلقها میں مردوں کے لیے واحد مذکر کی صیغے آئے ہیں، طلق، لہو، غیرہ، عورتوں کے لیے واحد مؤنث غائب ہا، تحل، تنکحو کی ضمیری آئی ہیں، اور یہ تنکحو کی ضمیری جو آئی ہیں یہ آیت خلع کے عین مطابق ہے، یخافا یقیما علیہما افتدت، لہٰذا یہ پکی بات ہے کہ فإن طلقها کا عطف الطلاق مرتان پر نہیں بلکہ آیت